अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास होने जा रहा है और आज मैं आपको पार्लियामेंट में दोनों ऐवानों में जो पार्टी पोजीशन है कि हुकूमत के पास कितने अरकान की अक्सरियत है, हुकूमती इत्तेहाद जो है, और अपोजिशन का जो इत्तेहाद है उसके पास कितने अरकान की अक्सरियत है। तो मैंने ये थोड़ा सा हमने ये जायज़ा ज़रूर लिया है, ऑब्जर्व किया है कि हुकूमत जो है वो अपनी लिस्ट बना रही होती है, अपने मेंबरान की तादाद बढ़ा चढ़ा के पेश कर रही होती है। अपोजिशन जो होती है वो अपनी लिस्ट बना रही होती है और वो अपने मेंबरान की तादाद ज़्यादा बता रही होती है। इसमें भी वो इसलिए क्योंकि कुछ अरकान ऐसे होते हैं दोनों ऐवानों में जो कभी इधर होते हैं, कभी उधर होते हैं, कभी इधर होते हैं, कभी उधर होते हैं। मिसाल के तौर पर दिलावर खान है, ये जो आज़ाद मेंबरान हैं सेनेट में, ये हैं तो बीएपी के साथ, लेकिन यूसुफ रजा गिलानी के इलेक्शन में वोट दे दिया पीपल्स पार्टी को, तो ये इनका कोई भरोसा नहीं होता। और दूसरा ये है कि पीटीआई में मिसाल के तौर पर बहुत सारे अरकान नाराज़ हैं। अभी जिस तरह वजीर हाउसिंग जो है तारिक बशीर चीमा, वो हैं तो काफ लीग के और काफ लीग वोट देगी, ये फैसला हो चुका है, लेकिन तारिक बशीर चीमा कह रहे हैं कि भाई मैं वोट नहीं दूंगा। आज दोबारा, यानी मेरी कल भी मुलाकात हुई थी और आज भी मुलाकात हुई तारिक बशीर चीमा से, और वो अपने मौक़िफ़ पर अभी तक तो कायम है। वो कहते हैं कि भाई शेख रशीद, शाह महमूद कुरैशी, परवेज खट्टक, शफकत महमूद, असद उमर, फवाद चौधरी, इनकी मौजूदगी में वजीर आजम को मैंने कह दिया है। मुनिस इलाही साहब ने वजीर आजम को कहा कि वजीर आजम साहब, हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं इन बिलों पर, इंतखाबी इस्लाहात के बिलों पर, ईवीएम का पर, लेकिन हम वोट देंगे आपको। तो मैंने, यानी तारिक बशीर चीमा तो कह रहे हैं कि मैंने फिर प्राइम मिनिस्टर को कहा कि ये मुनिसलाई या उनकी हमारी जमात जो है सारे के सारे आपको वोट दे दें, लेकिन मैं नहीं दूंगा। मैंने क्लियर कर दिया है। तो इस तरह के बहुत सारे और भी नाराज अरकान होते हैं जो मिस हो जाते हैं, नहीं आते, गैर हाज़िर हो गए। राजा रियाज या जहांगीर ग्रुप, तरीन ग्रुप, जिस तरह सेनेट के इलेक्शन में हुआ था, हफीज शेख को जिस तरह हराया गया था। तो इसलिए फिगर आगे पीछे होती रहती है मेंबरान की। कभी कभार ये होता है कोई एक मेंबर फोत हो गया। अभी रिसेंटली परवेज मलिक फोत हो गए थे नून लीग के। इससे पहले मुनीर औरकजई जेयूआई के फोत हो गए थे। जेयूआई के 16 मेंबरान थे, फिर अब यानी एमएमए के, मुत्तहिदा मजलिस अमल के 16 मेंबरान थे, एक फोत हो गए थे कोरोना की वजह से, मुनीर औरकजई साहब। तो फिर जे एमएमए के रह गए थे, रह गए हैं 15 अरकान। 15 में से एक है जमायत इस्लामी के अब्दुल अकबर चित्राली साहब, और बाकी जो हैं वो हैं जेयूआई के, यानी 14 मेंबरान जेयूआई के हैं। तो इस तरह फिगर तब्दील होता रहता है मेंबरान का। तो अभी जो पार्टी पोजीशन है जो अपोजिशन ने निकाली है, जो मुझे अपोजिशन के जराए से लिस्ट आई है, हुकूमत की भी, कौमी असम्बली में, और कौमी असम्बली में अपोजिशन की भी। इसी तरह पार्टी वाइज ब्रेकअप भी दिया गया है, और सेनेट में हुकूमत की पोजीशन और सेनेट में अपोजिशन की भी पोजीशन, और पार्टी वाइज ब्रेकअप भी। तो व्यूअर्स, इस ब्रेकअप के मुताबिक उसूली तौर पर अपोजिशन पर हुकूमत को 2 मेंबरान की सिर्फ बरतरी है, यानी दोनों ऐवानों को जब मिलाया जाए, कौमी असम्बली को भी और सेनेट को भी। आप वेबसाइट से भी चेक कर सकते हैं, कोई दोस्त चेक करना चाहे तो चेक कर सकते हैं। लेकिन जो अपोजिशन ने ये लिस्ट बनाई है, इसके मुताबिक अपोजिशन के कौमी असम्बली में बनते हैं 162, और हुकूमत के बनते हैं 189, यानी 179, 180 से एक कम। तो ये है कौमी असम्बली का ब्रेकअप इत्तेहादों का। और सेनेट में हुकूमत के हैं 42 इत्तेहाद पूरे के। अपोजिशन क्लेम कर रही है 57 मेंबरान, उनमें दिलावर खान ग्रुप जो है वो भी शामिल है।
जिन्होंने यूसुफ रज़ा गिलानी को वोट दिए थे। तो मजमूई तौर पर हुकूमत के इत्तेहाद के दोनों ऐवानों में 221 अरकान बनते हैं, और अपोजिशन इत्तेहाद के दोनों ऐवानों के मेंबरान की तादाद जो है वो 219 बनती है। यानी 219 अपोजिशन के अरकान हो गए दोनों ऐवानों में, और 221 हो गए हुकूमत के, यानी दो मेंबरान की बरतरी हुकूमत को हासिल है। इसमें एक डीमेरिट अपोजिशन को जाता है, एक एडवांटेज हुकूमत को जाता है, कि वो आगे चलकर मैं बताता हूँ आपको। तो व्यूअर्स, 300, अच्छा, इसमें एक एक मेंबर का थोड़ा सा है मामला, मेरा ख्याल है। अ, नहीं, इसमें 341 है इस वक्त नशस्तें। परवेज मलिक साहब की नशस्त निकाल दे, और मुनीर औरकज़ई साहब की इलेक्शन हो गया था, उनकी फिल हो गई थी। परवेज मलिक की नशस्त अभी इस वक्त खाली है, यानी 342 कौमी असम्बली के ऐवान में से एक नशस्त खाली है परवेज मलिक साहब मरहूम की, और उस पर इलेक्शन होना है। बाकी 341 एमएनएज हैं, और 99 सेनेटर्स हैं। एक सेनेटर इसाक डार साहब जो है वो मुल्क से बाहर है। तो ये 440 अरकान बनते हैं दोनों ऐवानों के। 440 में से 219 अपोजिशन के, 221 जो है अपोजिशन हुकूमत के बनते हैं। तो इसमें कौमी असम्बली का जो ब्रेकअप है व्यूअर्स, अपोजिशन, पहले हुकूमती इत्तेहाद का बता दूं कि पीटीआई जो है, और पीटीआई के अरकान की तादाद है 156। इसी तरह एमक्यूएम के अरकान की तादाद है 7, और इसके अलावा बीएपी, इसकी तादाद है 5, और मुस्लिम लीग काफ की तादाद भी है 5। जीडीए के अरकान की तादाद है 3, और जमहूरी वतन पार्टी का एक मेंबर है। इसी तरह अवामी मुस्लिम लीग के एक ही हैं, लखांदा मठ जो है शेख रशीद अहमद। अच्छा, एक आज़ाद रुकन है। तो ये टोटल पीटीआई और इत्तेहादियों के कौमी असम्बली में 179 तादाद हो गई। इसी तरह कौमी असम्बली में अपोजिशन अरकान के जो जमातों के जो अरकान की तादाद है, नून लीग के हैं 83, और पीपल्स पार्टी के हैं 56, एमएमए के यानी जमात इस्लामी के एक रुकन, और जेयूआई के 14 अरकान। ये टोटल मिला के 15 अरकान हैं एमएमए के, और बीएनपी मेंगल के हैं 4। इसी तरह एएनपी के एक रुकन है, और फाटा और आज़ाद, ये जो दिलावर खान ग्रुप है, ये 3 है। जो आज़ाद भी हैं 2, उसमें फाटा के भी हैं, मोहसिन दावड़ और अली वजीर। तो एक्स ये टोटल बनते 162। हुकूमत के कितने हो गए? 179। और अब कौमी असम्बली में हुकूमत और उनके इत्तेहादियों की तादाद, और अपोजिशन की तादाद हो गई तमाम जमातों की कौमी असम्बली में 162। अब आते हैं सेनेट में। सेनेट में जो पार्टी पोजीशन है, पीटीआई के 16 अरकान है, नहीं सॉरी, पीटीआई के हैं 27 अरकान सेनेट में, और इनके आजम सवाती साहब इनको लीड कर रहे होते हैं। और एमक्यूएम के हैं 3 अरकान, बीएपी के हैं 9 अरकान, और मुस्लिम लीग काफ का है एक रुकन। इसी तरह जीडीए की जमात है मुस्लिम लीग फंक्शनल, उसके हैं एक रुकन, और एक रुकन है जी, ये कौन सी जमात है, आज़ाद है, मोहम्मद आफरीदी। अच्छा, ये एक रुकन, ये टोटल हो गए 42 अरकान अब हुकूमत के सेनेट में, हुकूमत और इसके इत्तेहादियों के। अब आते हैं अपोजिशन पे। पीपल्स पार्टी के 21 अरकान हैं, और नून लीग के हैं सेनेट में 16 अरकान, जेयूआई के हैं 5 अरकान, और ये मोहम्मद कासिम साहब किसको लीड कर रहे हैं, ये हैं जी बीएनपी मेंगल,
اور اس کے ہیں 2 ارکان، اسی طرح ANP کے ہیں 2 ارکان، جماعت اسلامی کا ہے 1 رکن، اور یہ ترین صاحب کس کو پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے 2 ارکان، اور طاہر بزنجو صاحب لیڈ کر رہے ہیں جی نیشنل پارٹی کو۔ تو نیشنل پارٹی کے بھی جو ہیں 2 ارکان ہیں، اور 6 ارکان ہیں سینٹ میں ویورز، آزاد، فاٹا کے اور دلاور خان گروپ کے، یہ ٹوٹل ملا جلا کے 6 ارکان وہ ہیں۔ اور اب یہ ارکان جو ہے ان کی تعداد ہو گئی 57 اپوزیشن جماعتوں کی، تو 57 اور 162 یہ جب ملائیں گے سینٹ اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن کے، تو یہ ہو جاتے ہیں 57 اور 162، یہ 219 ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح حکومت کے جو ہیں ایک 179 اور 42 ارکان سینٹ کے، 179 قومی اسمبلی کے، تو حکومت کے اور ان کے اتحادیوں کے دونوں ایوانوں کے 179 اور 42 یہ ارکان ہو جاتے ہیں 221۔ تو اصولی طور پر تو حکومت کو اپوزیشن اتحاد پر 2 ارکان کی برتری حاصل ہے، لیکن اس میں تھوڑا سا لفڑا یہ ہے کہ اپوزیشن کے ایک تو ارکان کچھ نہیں آئیں گے۔ ایک مثال کے طور پر اپوزیشن کے جو رکن ہے، اہم رکن ہے اسحاق ڈار صاحب، انہوں نے حلف بھی نہیں لیا، وہ ملک سے باہر ہیں، ان کو بھی آپ مائنس کریں 219 میں سے۔ اور سکندر مہندرو صاحب ہیں، وہ بیمار ہیں اور ہاسپٹلائز ہیں، ان کو بھی آپ مائنس کریں 2، تو یہ مائنس ہو گئے۔ تیسرے جام عبد الکریم ہیں کراچی کے، کراچی میں جو ناظم جوکھیو کا قتل ہوا ہے، تو اس مسئلے میں کوئی ان پر بھی ان کے وہ ظاہر ریلیٹیوز ہیں، الزام ان کے جام کریم کے کسی ریلیٹیو پر ہے، تو وہ اس کی وجہ سے ظاہر پولیس سے چھپتے ہوئے پھر رہے ہیں، تو وہ بھی نہیں آئیں گے یقیناً۔ تو یہ 3 ارکان یہ ہو گئے۔ نوید قمر صاحب کو ڈینگی ہو گیا ہے، اور نوید قمر صاحب پیپلز پارٹی کے اہم رکن ہیں، وہ لاہور میں ایڈمٹ ہیں۔ نوید قمر صاحب کے لیے مجھے کسی دوست نے بتایا، پیپلز پارٹی کے کسی دوست نے، تو وہ انہوں نے کہا ہے کہ میں پوری کوشش کروں گا کہ وہ اجلاس مس نہ کریں، پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس۔ تو بہرحال یہ 3 تو پکے ہو گئے، جام عبد الکریم، اسحاق ڈار، سکندر مہندرو پیپلز پارٹی کے ہیں سینیٹر، اور یہ بیمار ہیں، ہاسپٹلائز ہیں۔ اور چوتھے پکے ممبر، نوید قمر کو بھی فی الحال سائڈ پہ کریں، چوتھے پکے ممبر جو ہیں، جس کا خدشہ ہے کہ شاید وہ بھی نہیں آئیں گے، وہ ہیں علی وزیر، جو پشتون تحفظ موومنٹ کے لیڈر ہیں، آزاد حیثیت میں منتخب ہو کر آئے ہیں۔ تو علی وزیر جیل میں ہیں، علی وزیر کے پروڈکشن آرڈر ابھی اس وقت تک تو جاری نہیں ہوئے، صبح کو ہو جائیں تو کسی وقت اگر اسپیکر جاری کریں تو صبح کو کیسے پہنچائیں گے، پولیس کیسے پہنچائے گی؟ صبح کو جاری ہونے کے بعد 12 بجے اجلاس ہوگا، جوائنٹ سیشن ہوگا، تو علی وزیر کا بھی امکان ہے کہ وہ بھی شاید اس اجلاس میں اٹینڈ نہ کر سکیں، شریک نہ ہو سکیں۔ تو یہ 5 ارکان ہو جاتے ہیں نوید قمر سمیت۔ اور چھٹے ایک رکن ہیں، اس کا میں فی الحال ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہ رہا، اس پر کبھی صرف اتنا کہہ دیتا ہوں، وہ ہیں عبد الاکبر چترالی صاحب۔ ان کے لیے مجھے دوستوں نے کہا ہے کہ ان سے مشتاق امن سینیٹر جو ہیں جماعت اسلامی کے، وہ رابطے میں ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ میں آؤں گا، لیکن اپنے اتحادیوں کے ساتھ جے یو آئی کے پلیٹ فارم سے، ایم ایم اے کے پلیٹ فارم سے جے یو آئی کے ساتھ یہ منتخب ہو کر آئے ہیں نا، تو وہ ان کے ساتھ رہنا چاہیے، تو وہ ان کے ساتھ کبھی رہتے ہیں کبھی نہیں رہتے، وہ بھی دریا کے پرندے ہیں، پنچھی ہیں، کبھی اس کنارے پہ کبھی اس کنارے پہ، حکومت سے فنڈز بھی لے رہے ہوتے ہیں، کبھی حکومت کو ووٹ دے رہے ہوتے ہیں، کبھی اپوزیشن کو ووٹ نہیں دے رہے ہوتے، اپوزیشن بائیکاٹ کر رہی ہوتی ہے تو ان کا ساتھ نہیں دے رہے ہوتے، ایوان میں بیٹھے ہوتے ہیں، وہ اپنے تنتنا اپنا کام مزہ لے رہے ہوتے ہیں،
اپنے پارلیمنٹ میں آنے کا اور اپنی مرضی کا فیصلہ، ظاہر ہے جماعت اسلامی کی مرضی کے بغیر تو ان کا فیصلہ پہ نہ ذاتی تو نہیں ہوگا، لیکن وہ کبھی کبھار ان کا بھی ڈاؤٹ ہوتا ہے، کوئی بھروسہ نہیں ہے کہ وہ آئیں گے نہیں آئیں گے، لیکن کہا گیا ہے کہ وہ بھی آئیں گے۔ اگر وہ نہیں آتے تو یہ 6 ارکان ہو جاتے ہیں اپوزیشن کے۔ ایک اور بھی رکن کے لیے مجھے ابھی نام مجھے نہیں ملا، لیکن کہا جا رہا ہے کہ ملک سے باہر ہے۔ تو یہ 7 اپوزیشن کے ارکان، 6 بھی فرض کریں یا 5 بھی نہ آئے، آپ 7 بھی نہ کریں، 7ویں کا تو نام نہیں آ رہا، 6 تو میں نے نام بتا دیے: نوید قمر، جام عبد الکریم، سکندر مہندرو 3، علی وزیر 4، اور جماعت اسلامی کے عبدالاکبر چترالی 5، اور چھٹے کون سے بتایا؟ تو یہ بہرحال 6 ارکان تو یہ ہیں جو جن میں ڈاؤٹ ہے کہ شاید ان میں سے 3 4 تو پکے پکے نہیں آئیں گے، تو آپ 4 کر لیں یا 5 کر لیں، تو 219 میں سے اگر 4 بھی مائنس کرے تو 215 بن جاتے ہیں اپوزیشن کے، تو حکومت کے ہو گئے 221، اور سارے کے سارے اگر آتے ہیں، یہ تو پاسبل ہوتا کم ہے کہ سارے کے سارے آئیں، حکومت کے تو بہت زیادہ امکانات ہیں کہ بہت زیادہ حکومت کے مس ہو سکتے ہیں، 20 25 تک بھی ہو سکتے ہیں، یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اتحادیوں کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی ابھی تک دلی طور پر خوش نہیں ہیں، وہ بھی مس ہو سکتے ہیں، اتحادی بھی، پی ٹی آئی کے اپنے لوگ مس ہو سکتے ہیں جو 20 25 ناراض لوگ ہیں، لیکن ابھی فی الحال یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ پی ٹی آئی کے کتنے لوگ کم ہو سکتے ہیں یا کم ہوں گے۔ وہ اجلاس ہوگا تو پھر صورتحال سامنے آئے گی کہ 30 کم ہوتے ہیں یا 15 کم ہوتے ہیں یا 10 کم ہوتے ہیں، لیکن یہ تو طے ہے کہ کچھ نہ کچھ ان کے بھی کم ہونے ہیں۔ تو فی الحال ابھی اس وقت مقابلے کا ایک پوزیشن ہے کہ کیا ہوگا۔ حکومت خود تذبذب کا شکار ہے، حکومت جو ہے پریشان ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا۔ ایک جوا سمجھے کھیلی ہے وزیر اعظم عمران خان نے کہ بھائی میں نے تو کرنا ہے، اگر ہار گئے، بل پاس نہیں کرا پائے، ایجنڈا بھی جاری کر دیا گیا ہے، 28 بل ہیں جو قومی اسمبلی کی جانب سے جاری کیا گیا ہے جوائنٹ سیشن کے لیے، 28 بل حکومت منظور کرانا چاہ رہی ہے۔ بلوں کا میں پہلے الگ ویلاگ میں ذکر کر چکا ہوں۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں، اگر حکومت ناکام ہو گئی بل منظور کرانے میں، جوائنٹ سیشن میں اتحادی نہیں آئے، اتحادیوں کے ممبران کچھ، اور حکومت کو شکست کا سامنا کرنا پڑا، تو وزیر اعظم کو پھر اعتماد کا ووٹ لینا پڑے گا، اور اس مرتبہ اعتماد کا ووٹ اتنا آسان نہیں ہوگا، کیونکہ 20 تاریخ آنے والی ہے۔ 20 تاریخ کے بعد تو اپوزیشن جو اتحادی ہیں وہ آزاد ہو جائیں گے، دعائیں مانگ رہے ہیں 20 تاریخ جلد آئے، 1 دن رہ گیا ہے، 2 دن رہ گئے ہیں۔ سچی بات یہ جو ہماری ملاقاتیں ہو رہی ہیں نا اتحادیوں کے ساتھ، وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی 20 تاریخ کے بعد، یعنی جنرل فیض DGI کے عہدے سے ہٹیں گے، وہ کور کمانڈر پشاور لگیں گے، تو اتحادی جو ہے وہ آزاد ہو جائیں گے۔ اس کے بعد عمران خان کے خلاف اصل گیم شروع ہوگی۔ تو دیکھتے ہیں آج کیا بنتا ہے، حکومت کامیاب ہوتی ہے یا اپوزیشن حکومت کو ٹف ٹائم دینے میں کامیاب ہوتی ہے، ناکام کرنے میں کامیاب ہوتی ہے۔ جو بھی آئے اس حوالے سے اپڈیٹ ہوگا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔